अस्सलामुअलैकुम। वो कौन था बाय जावेद चौधरी। हैदर अब्बास पीएसओ में मुलाजिम थे। रावलपिंडी सैटेलाइट टाउन में रहते थे और अमीर और बासर लोगों के दोस्त थे, लेकिन फिर इनके यहाँ एक स्पेशल बच्चा पैदा हो गया और ये 1981 में अमेरिका चले गए। इनका कुल असासा $4,600 थे। ये न्यूयॉर्क शहर पहुँचे और नौकरी की तलाश शुरू कर दी। ये रोज़ सुबह नौकरी की तलाश में निकलते और शाम को नाकाम वापस आ जाते। यूँ $4,600 में से $2,400 खर्च हो गए। सिर्फ 2,200 बच गए। हैदर अब्बास ने फैसला किया, मैं मज़ीद चंद दिन देखूंगा, अगर नौकरी मिल गई तो ठीक, वरना पाकिस्तान वापस चला जाऊंगा। ये इस फैसले के बाद एक शाम ट्रेन से घर वापस जा रहे थे। रास्ते में किसी स्टेशन से एक देसी शख्स ट्रेन पर सवार हुआ, सीधा इनकी तरफ आया और सलाम करके साथ खड़ा हो गया। हैदर साहब ने इससे पूछा, क्या आप पाकिस्तानी हैं? उसने जवाब दिया, नहीं, मैं इंडिया से हूँ। हैदर अब्बास ने मायूसी से सर हिलाया और खामोश होकर खड़े हो गए। वो शख्स थोड़ी देर तक उन्हें देखता रहा और फिर मुस्कुरा कर बोला, पाकिस्तानी और इंडियन से क्या फ़र्क पड़ता है, तुम अपना इशू बताओ। हैदर अब्बास का जवाब था, मैं पाकिस्तानी हूँ और नौकरी तलाश कर रहा हूँ। वो शख्स मुस्कुराया। इसने जेब से कागज़ निकाला, इस पर नंबर लिखा, उसे पकड़ाया और कहा, किसी दिन मेरे पास आ जाओ, मसला हल हो जाएगा। हैदर अब्बास हैरत से कागज़ देखने लगे। इस दौरान ट्रेन रुकी और वो शख्स उतरकर हजूम में गुम हो गया। हैदर अब्बास ने चंद दिन बाद उसे फ़ोन किया। उसने उसे एड्रेस लिखवाया और घर बुला लिया। वो घर में अकेला रहता था, मकबूजा कश्मीर से तल्लक था। इसने हैदर को मशवरा दिया, मुलाजमत तलाश न करो, बिज़नेस तलाश करो। हैदर साहब ने बिज़नेस तलाश करना शुरू कर दिया और चंद दिन बाद उन्हें एक स्टोर मिल गया। $35,000 में सौदा हो गया। हैदर साहब ने गुलाम नबी को फ़ोन किया। गुलाम नबी ने उन्हें घर बुलाया। ये अगले दिन उसके घर पहुंच गए। वो बड़ी मोहब्बत से मिला, चाय पिलाई और जाते वक्त एक लिफाफा इनके हाथ में दिया। इसमें $35,000 थे। इसका कहना था, तुम ये रकम मालिक को दे दो और स्टोर की मलकियत ले लो, मैं अगला मशवरा तुम्हें इसके बाद दूंगा। हैदर साहब अगले दिन स्टोर के मालिक के पास गए और स्टोर की ट्रांसफ़र शुरू हो गई। हैदर साहब ने गुलाम नबी को फ़ोन किया और उसे बताया, ट्रांसफ़र पेपर तैयार हैं, आप आकर दस्तखत कर दें। इंडियन का जवाब था, मैं मसरूफ़ हूँ, अब मेरी जगह दस्तखत कर दो। बहरहाल किस्सा मुख्तसर, दस्तखत भी हो गए और स्टोर भी मिल गया। हैदर साहब इसके बाद उसे जब भी फ़ोन करते, उसका जवाब होता, आप ये स्टोर चलाओ, मैं किसी दिन चक्कर लगाऊंगा, और ये फिर गायब हो गया। हैदर साहब स्टोर चलाने लगे, सेल बढ़ गई, स्टोर कामयाब हो गया। 8 माह बाद स्टोर का अच्छा ग्राहक मिल गया, सौदा हुआ और स्टोर $72,000 में बिक गया। हैदर साहब ने उसको फ़ोन किया। वो इस दिन फ़ोन पर मिल गया। उसका कहना था, तुम ये रकम घर ले जाओ, मैं किसी दिन आकर ले जाऊंगा। हैदर साहब $72,000 बेड के नीचे रख कर इसका इंतज़ार करते रहे। वो एक रात अचानक आ गया और हैदर साहब ने $72,000 इसके सामने रख दिए। उस शख्स ने काफ़ी पी, रकम में से अपने $35,000 उठाए, बाकी हैदर अब्बास के हवाले किए, उन्हें थपकी दी और वहाँ से चला गया। हैदर अब्बास ने इसके बाद जब भी इसके नंबर पर फ़ोन किया, वो फ़ोन किसी ने नहीं उठाया। वो इसके बाद इसके एड्रेस पर गए, लेकिन वहाँ इस नाम का कोई शख्स नहीं रहता था। गुलाम नबी इसके बाद भी कभी उन्हें नहीं मिला। वो कहाँ से आया था, उसने क्यों इनकी मदद की थी, ये सवालात आज तक हैदर अब्बास को परेशान करते रहते हैं। ताहम इस सौदे से बचने वाले $37,000 ने हैदर अब्बास की ज़िंदगी बदल कर रख दी। ये इनसे 9 स्टोर्स और 2 रेस्टोरेंटों के मालिक बन गए। मुझे इससे मिलता जुलता वाक़या चंद दिन कबल मलिक रियाज साहब ने सुनाया। इनका कहना था, एक बार रावलपिंडी के माल रोड से गुजर रहा था, गाड़ी चला रहा था, मुझे अचानक एक फ़ोन आया। मैंने फ़ोन सुना, दूसरी तरफ से कोई दरमियानी उम्र का शख्स बोल रहा था। उसका कहना था, अडियाला रोड पर एक छोटा सा मदरसा है, कोई मुखैर शख्स मदरसे के बच्चों के लिए खाने का बंदोबस्त करता था, वो फौत हो गया है। मदरसे के बच्चे अब 3 दिन से भूखे हैं, क्या आप इनके लिए खाने पीने का बंदोबस्त कर सकते हैं?
ملک صاحب کے بقول میں نے اس سے ایڈریس لیا، اپنے دفتر فون کیا اور اپنے عملے سے کہا تم لوگ فوری طور پر راشن لو، اس ایڈریس پر جاؤ، راشن دو اور اس کے بعد بتاؤ کیا واقعی وہاں مدرسہ موجود ہے، کیا وہاں بچے پڑھتے ہیں اور کیا وہ واقعی 3 دن سے بھوکے ہیں۔ میرے لوگ تھوڑی دیر بعد وہاں گئے اور انہوں نے تصدیق کا فون کیا۔ وہ بات 100% ٹھیک تھی، وہاں مدرسہ بھی تھا، بچے بھی تھے اور 3 دن سے واقعی وہ بھوکے تھے۔ میرے لوگوں نے فوری طور پر انہیں راشن دیا، کھانا پکا اور بچوں نے کھا کر شکر کے نفل ادا کیے۔ میں نے اس کے بعد شکریہ ادا کرنے کے لیے اس نمبر پر فون کیا تو دوسری طرف سے جواب دیا گیا ہم نے آپ کو کوئی فون نہیں کیا تھا۔ میں نے فون کی تفصیل نکلوائی، یہ اسکیم 3 کا فون تھا اور وہاں سے واقعی کسی نے مجھے فون نہیں کیا تھا۔ میں آج تک اس شخص کو تلاش کر رہا ہوں لیکن وہ مجھے نہیں ملا۔ میں نے ملک صاحب سے کہا اور اس مدرسے کا کیا بنا؟ یہ ہاتھ جوڑ کر آسمان کی طرف دیکھ کر بولے وہ مدرسہ ہم چلا رہے ہیں۔ یہ 2 واقعات نہیں، آپ بھی اگر کسی دن بیٹھ کر اپنے بارے میں سوچیں گے تو آپ کے حافظے میں کوئی نہ کوئی ایسا شخص ضرور بیٹھا ہوگا جو اچانک کسی طرف سے آیا ہوگا، اس نے آپ کو ہدایت کے راستے پر ڈالا ہوگا اور اس کے بعد غائب ہو گیا ہوگا۔ آپ سوچیں، غور کریں اور آپ کو جب وہ شخص مل جائے تو میں پھر آپ کو ایک اور باریک نکتہ سمجھاؤں گا۔ میرا دعویٰ ہے آپ کو وہ ہمدرد شخص سفر کے دوران ملا ہوگا، آپ کہیں جا رہے ہوں گے، راستے میں آپ کو کوئی شخص ملا ہوگا، وہ آپ کی زندگی کا سارا دائرہ بدل گیا ہوگا۔ سفر اور تجارت 2 ایسے راستے ہیں جس میں اللہ تعالیٰ نے بے تحاشا برکت رکھی ہے۔ شاید یہی وجہ اللہ تعالیٰ کے تمام نبی سیاح بھی تھے اور تاجر بھی۔ میرے پاس پرسنل سیشن کے لیے بھی جتنے لوگ آتے ہیں میں ان کے ایشوز سن کر انہیں صرف ایک مشورہ دیتا ہوں، آپ اپنا مسئلہ اپنے دماغ میں ڈاؤن لوڈ کریں اور سفر پر روانہ ہو جائیں، آپ کو راستے میں انشاءاللہ اس کا کوئی نہ کوئی حل ضرور مل جائے گا۔ آپ یقین کریں مجھے ان کا فون آتا ہے اور شکریہ ادا کرتے ہیں۔ سفر کے معاملے میں یہ ضروری نہیں آپ کسی دوسرے ملک کا سفر کریں، آپ ملک کے اندر بھی سفر کر سکتے ہیں، آپ کسی دوسرے شہر یا گاؤں بھی چلے جائیں اور اگر یہ ممکن نہیں تو آپ اپنے شہر کے اندر ہی چکر لگا لیں، آپ کو اپنے مسئلے کا حل مل جائے گا۔ دوسرا، میں ہر شخص سے عرض کرتا ہوں آپ کا کاروبار کرو، اس کاروبار میں اللہ تعالیٰ کو 10% کا حصہ دار بنا لو، تمہارا معاشی مسئلہ بھی حل ہو جائے گا اور باقی تمام مسائل بھی ختم ہو جائیں گے۔ آپ اب پوچھ سکتے ہیں معاشی مسائل کا باقی مسائل سے کیا تعلق ہے؟ بات سیدھی ہے، دنیا کے ہر شخص کو 12 قسم کے مسائل کا سامنا ہوتا ہے۔ ان 12 مسائلوں میں سے ایک مسئلہ معاشی ہے، لیکن یہ باقی 11 مسائل کی ماں ہیں۔ آپ اگر معاشی لحاظ سے مضبوط ہیں تو پھر باقی 11 مسائل کی شدت کم ہو جائے گی، اور آپ اگر معاشی لحاظ سے کمزور ہیں تو باقی 11 مسائل آپ کا فالودہ نکال دیں گے۔ چنانچہ آپ اگر اپنے آپ کو معاشی لحاظ سے مضبوط کر لیں تو آپ کے باقی 11 مسائل بھی حل ہو جائیں گے، اور معاشی مسائل کے حل کے آئیڈیاز بھی انسان کو سفر کے دوران ملتے ہیں۔ آپ نیکی کرنا چاہتے ہیں یا ملازمت اور بزنس کرنا چاہتے ہیں، یا سمجھدار اور وفادار دوست تلاش کر رہے ہیں تو آپ صرف سفر کریں، آپ کو آپ کی مرضی کا شخص ضرور مل جائے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہر کارے آپ کے دائیں بائیں چھوڑ رکھے ہیں اور یہ آپ کو صرف چلتے پھرتے ملتے ہیں اور آپ کو راستے پر چھوڑ کر آگے نکل جاتے ہیں، اور آپ باقی زندگی یہ سوچتے رہتے ہیں وہ کون تھا، وہ کہاں سے آیا تھا اور وہ مجھے غلام نبی کی طرح اس راستے پر چھوڑ کر کہاں چلا گیا۔